बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग के साथ महमूद। डियर व्यूअर्स, ज़िंदगी पे बात हो रही है और ज़िंदगी के टॉपिक को जो मैंने चूज़ किया है जी, वो सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि इंसान ज़िंदगी लेके जब अल्लाह से आते हैं जी, तो फिर ज़िंदगी के मरहून मिन्नत ही इंसान के सारे मामलात होते हैं। ज़िंदगी में इंसान इबादत भी करता है, अपने ज़िंदगी के मामलात को भी चलाता है। जिस टॉपिक पे आज मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ जी, वो ये है जी कि ज़िंदगी में इबादत गुजार होने के साथ साथ बंदे को नेकोकार भी होना चाहिए। ज़िंदगी में इंसान सारी इबादत को मलहूज़ खातिर रखते हुए अल्लाह की रज़ा के लिए कोशिश करता है कि मैं ये इबादत भी परफॉर्म कर लूँ, मैं ये भी कर लूँ, मैं नमाज भी पढ़ लूँ, मैं रोज़े भी रख लूँ, मैं हज भी अदा कर लूँ, मैं ज़कात भी दे दूँ, मैं कलमा तय्यबा का बिल्कुल पैरोकार भी हो जाऊँ। लेकिन ये सारी इबादत को परफॉर्म करने के साथ साथ जब इंसान की अमली ज़िंदगी में कोई नुमायाँ फ़र्क नज़र नहीं आता जी, तो देन आप यूँ ख्याल करें कि वो इबादत जो हैं वो आपकी ज़िंदगी में तब्दीली नहीं ला सकी। वो इबादत आपकी ज़िंदगी में तब तब्दीली लाएंगी जब आप अपनी अमली ज़िंदगी में नेकी के काम करने शुरू कर देंगे, जब आप अपनी अमली ज़िंदगी में नेकोकार बन जाएंगे। अल्लाह ताला की रज़ा तो आपको हर वक्त देख रही है, लेकिन जब अल्लाह के बनाए हुए बंदे, अल्लाह की बनाई हुई मखलूक जब आपको अच्छे नाम से याद करेगी जी, या आपकी गैर मौजूदगी में जब वो कहेगी कि ये फ़लाँ बंदा बड़ा नेक है, बड़ा अच्छा है, तो देन यूँ समझ लें कि वो आपकी इबादत जो है जी, वो आपकी अमली ज़िंदगी में तब्दीली ला रही है। अगर आप सुबह तहज्जुद से लेकर 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं और आपकी अपनी अमली ज़िंदगी में जो हमें नमाज कहती है वो तब्दीलियाँ नहीं आई, तो ये कन्फर्म है कि फिर वो इबादत जो है वो अल्लाह के यहाँ भी वो फिर अल्लाह ही जानता है जी। लेकिन जो अल्लाह ताला की ज़ात ने सारी जो एक नुमायाँ तब्दीलियाँ बताई हैं जी, तो दिन जाके हज के बारे में सुना जी आपने, और के सहाबा किराम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ए या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम कैसे समझेंगे कि हमारा हज कबूल हो गया है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आ जाएगी जी, हज करने के बाद पहले आप नेक अमाल नहीं करते थे, फिर आपने नेक अमाल शुरू कर दिया, आपने नमाज़ पढ़नी शुरू कर दी, आपने अल्लाह ताला के बताए हुए अहकामात पे चलना शुरू कर दिया, तो देन आप समझें कि आपका हज जो है अल्लाह के यहाँ कबूल है। सेम गोज़ टू अदर जो आपकी इबादत है। अगर आप इबादत को बड़े अच्छे अंदाज में परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह की मखलूक के साथ अल्लाह की बताए हुए अहकामात जो हमने अपनी अमली ज़िंदगी में अपनाने हैं, जो हमने हकूक़ुल्लाह के साथ साथ हकूक़ुल इबाद के ज़ुमरे में अपनी ज़िंदगी में अपनाने हैं, अगर हम उन पे अमल पैरा नहीं है ना, तो डियर व्यूअर्स, फिर अपनी इबादत की तरफ आपको देखना पड़ेगा। हम नमाज़ें पढ़ते हैं, हम गीबत, चुगली, बहतान से परहेज़ नहीं करते, झूठ बोलने से परहेज़ नहीं करते, तो देन फिर हमारी इबादत वो हमारे किसी काम की नहीं। अगर हम अल्लाह की सारी इबादत को मलहूज़ खातिर रखते हैं, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसके साथ साथ अल्लाह की मखलूक को राज़ी करने की कोशिश नहीं करते, तो फिर भी आप अपनी इबादत पे नज़रसानी करें। आप इबादत तो परफॉर्म करते हैं,
لیکن آپ کے سامنے، آپ کے محلے میں، آپ کے پڑوس میں، آپ کے معاشرے میں لوگ تنگ دست ہیں، لوگ مظلوم ہیں، آپ ان کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھتے، آپ ان کی تنگ دستی کو دور نہیں کرتے، تو دن بھی آپ اپنی عبادات پہ نظر ثانی کریں۔ آپ اللہ کے حضور عبادات تو صبح سے لے کر شام تک کرتے ہیں، لیکن آپ کے سامنے اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کوئی ایک بندہ دوسرے کا بندہ حق چھین رہا ہے، آپ اس کی داد رسی نہیں کرتے، آپ جس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اس کا ساتھ نہیں دیتے، اس کی آواز نہیں بنتے، تو پھر بھی آپ اپنی عبادات پہ نظر ثانی فرمائیں۔ یہ ویوز، یہ ساری باتیں اگر انسان اپنے ذہن میں رکھیں جی کہ میں نے اللہ کی عبادات کرنے کے ساتھ ساتھ میں نے اللہ کی مخلوق کو بھی راضی کرنا ہے، میں نے کسی کی دل آزاری نہیں کرنی، میں نے اپنے ہمسایوں کا خیال رکھنا ہے، میں نے اپنے عزیز و اقربا کا خیال رکھنا ہے، میں اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا ہے، میں نے معاشرے میں ہر تنگ دست انسان کی تنگ دستی دور کرنی ہے، ہر ستم زدہ کے ساتھ میں نے کھڑا ہونا ہے، ہر بے یار و مددگار کی مدد کرنی ہے، ہر اپاہج کے ساتھ میں نے اچھا سلوک کرنا ہے، ہر مصیبت زدہ کے ساتھ میں نے اچھا سلوک کرنا ہے، تو دن آپ دیکھیں گے کہ معاشرے میں بھی ایک نمایاں تبدیلی آئے گی اور آپ کی اپنی زندگی میں بھی ایک نمایاں تبدیلی آئے گی، اور پھر یہ عبادات آپ کی زندگی میں تبدیلی لا رہی ہے، اور پھر ہر انسان یہ کہنے کا استحقاق رکھے گا کہ جناب یہ انسان جو ہے اللہ کی عبادات بھی کرتا ہے اور جب نیکی کے جو بھی معاملات ہیں ان کو سر انجام بھی دیتا ہے، مینز کہ وہ یہ کہیں گے کہ یہ انسان عبادت گزار بھی ہے اور نیکوکار بھی ہے۔ جب یہ دونوں چیزیں آپ کی اللہ کی مخلوق کی طرف سے سٹیمپ ہو جائیں گی جی، تو پھر آپ کی زندگی میں بھی آپ کے تذکرے ہوں گے، اور آپ کے جانے کے بعد بھی، اس دنیا سے جانے کے بعد کی اللہ کی مخلوق آپ کی تذکرے کرے گی، اور پھر ہر طرف سے اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے آپ پہ رحمت نشاور کرے گی، وہ اس لیے کہ اللہ کی مخلوق آپ کے لیے دعا کر رہی ہے، اور اللہ کی ذات جو ہے جب اللہ کی مخلوق خوش ہوتی ہے نا جی، تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات بھی خوش ہو جاتی ہے، اور پھر وہ ساری آپ کی عبادات بھی اللہ کے حضور منظور ہوتی ہیں، اور پھر ان کے صلے میں آپ نیکوکار بھی بن جاتے ہیں۔ لیکن یہ ساری کی ساری ڈیئر ویورز، یہ ڈیپینڈ آپ پہ کرتے ہیں کہ آپ عبادات کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو نیکوکار بھی ٹھہرائیں، اور نیکوکار اس وقت آپ ٹھہریں گے جب اللہ کی مخلوق آپ کے نیکی کے معاملے کے حساب سے آپ کے تذکرے کرے گی۔ ڈیئر ویورز، اس پہ آگے بھی باتیں ہوں گی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔